नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियो तशरीफ रखते हैं एहसन इकबाल साहब, मेरे साथ हैं सेनेटर इस्लामुद्दीन शेख साहब और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं अवामी मुस्लिम लीग के रहनुमा सरबरा शेख रशीद अहमद साहब ऑनलाइन है मेरे साथ। शेख साहब, ऐसा लगता है कि अवामी मुस्लिम लीग और PMLN के दरमियान में एक चपकलिश है। आपकी बातों से, आपके कॉमेंट से तो ये तासुर मिल रहा है यकीनन व्यूअर्स को। देखिए, मैं तो दयानतदाराना राय से ये राय देता हूं कि ये बजट जो है, इसमें जो कार्बन का टैक्स लगा है, मैं ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि क्योंकि ये सारी पार्टियां ऑन बोर्ड थी। इन्होंने वैसे ही एक एक्सरसाइज के तौर पे जो एक एतराज किया जाता है या गैलरी से खेला जाता है वो किया है, और अंदाजा था, ये मीडिया में आ रहा था। ज़ाहिर है ये अपोजिशन भी कर रहे हैं और अपोजिशन में कहेंगे कि बुरा हो रहा है, गलत हो रहा है। तरीका ये था कि ये स्टैंड लेते कहते कि ये टैक्स पास हुआ, हम इस बजट को नहीं मानते, हम नहीं पास होने देंगे। और अगर एन स्टैंड लेती तो ये बजट नहीं पास हो सकता था। अच्छा, यहीं रुकी। ये पॉसिबल है टेक्निकली कि अगर आप लोग स्टैंड लेते हैं कि ये तकनीकी तौर पे बजट जो है वो सिंपल मेजॉरिटी से पास होता है, और हुकूमत की जो कोलिशन है उसके पास इतने मतलूबा तादाद है कि वो सिंपल मेजॉरिटी से बजट पास कर सकती थी। असल इशू ये है कि देखिए, ये जमहूरियत का हिस्सा रहे हैं, पार्लियामेंट का हिस्सा रहे हैं, ये जानते हैं कि अपोजिशन का यही किरदार होता है कि फ्लोर ऑफ द हाउस वो अपने नुक्ता नज़र को उजागर करती है, अपने एहतजाज को रिकॉर्ड कराती है, और अगर इंतहा का उसने एहतजाज करना हो तो वॉकआउट स्टेज करती है ताकि इस चीज़ को मजीद वो फोर्सफुली रजिस्टर कराए कि वो इस चीज़ की मुखालफत करती है। हमने वो सब कुछ किया, लेकिन जो शेख साहब जिसकी तरफ बार बार इशारा कर रहे हैं, देखिए PMLN ना तो फ्रेंडली ऑपोजिशन है, ना उस तरह की सियासत कर रही है जैसे जनरल मुशर्रफ के साथ उनके साथी उस वक्त करते रहे। हम तो इस वक्त जो मुल्क के हालात हैं उसके अंदर एक पॉजिटिव ऑपोजिशन के तौर पे हम ये भी नहीं चाहते कि मुल्क के अंदर इस कदर डिस्टेबलाइजेशन हो जाए कि जमहूरियत को खतरा हो, मुल्क के अंदर इतनी एनार्की हो जाए कि वो कुव्वतें जो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाह रही हैं वो करें, लेकिन इसके साथ हम अपनी उन जिम्मेदारियों से भी गाफिल नहीं जो अपोजिशन जमात होने की हैसियत हम पर आयद होती हैं। और इसी का आप सबूत देखिए कि जब वो मरला आया, क्रिटिकल स्टेज आई, लोग कहते थे कि जी ये जिस तरह शेख साहब कहते हैं कि जी हुकूमत के साथ मिले हुए हैं, जजेस की बहाली के ऊपर भी शेख साहब यही कहते थे कि जी नून और पीपल्स पार्टी मिले हुए हैं। लेकिन जब वक्त आया, हमने साबित किया कि हम अपने असूलों के साथ उसी तरह कमिटेड हैं जिस तरह पहले दिन से कमिटेड थे, और हमने सब कुछ दांव पर लगा के उन जजेस की बहाली का रास्ता इख्तियार किया और उसको मुमकिन बनाया। इसी तरह हमारा अगला एजेंडा है 17वीं तरमीम को खत्म करना। चूंकि डॉक्टर साहब, इस वक्त मेरे नजदीक पूरा पाकिस्तान का जो सियासी ढांचा है और जमहूरी निजाम है वो डिसफंक्शनल हुआ है उस आधे तीतर और आधे बटेर की वजह से कि जमहूरियत को लोगों ने वोट देके कामयाब कर दिया, लेकिन ऐवान इक्तदार में और पावर स्ट्रक्चर के अंदर आज भी जनरल मुशर्रफ का 17वीं तरमीम वाला पावर स्ट्रक्चर इस सिस्टम को ओवरराइड कर रहा है, जिससे ना ये तीतर है ना बटेर है, जिसकी वजह से हमारी पूरी कौमी सतह की फैसला साजी मुतासर हो रही है। अच्छा, थोड़ा सा इस बहस को आगे बढ़ाते हैं। सेनेटर इस्लामुद्दीन शेख साहब, आपका जाहिर है कि एहसन इकबाल साहब के और शेख रशीद साहब की चपकलिश के दरमियान में आपको बिल्कुल एक फ्री, यानी मतलब एक फ्री हैंड और फ्री पास मिला है। हालांकि जो दर हकीकत मसला इस वक्त है वो ये है कि बल्कि अगर मैं कुछ कहना चाहता था वो शेख साहब ने किया। लेकिन लेट मी आस्क यू क्वेश्चन कि आपकी जमात ने इस कदर गैर जिम्मेदाराना यानी जिम्मेदारी का मुजाहरा किया कि आपने एक ऐसा टैक्स लगाया, कार्बन सरचार्ज, जिसके लिए आपने कोई पॉलिसी जो है वो वजह नहीं की। और जब कोर्ट ने कहा कि एनवायरमेंटल मिनिस्ट्री जो है अगर उसने कोई ऐसी समरी भेजी है कि उसको कार्बन सरचार्ज के मद में कुछ करना था या एनवायरमेंट के मद में कुछ करना था, तो पता चला कि ऐसा भी कुछ नहीं था, तो महज आपने रेवेन्यू रेज करने के लिए, पैसे इकट्ठे करने के लिए आपने एक टैक्स लगाया, उसके लिए कोई होमवर्क तक नहीं किया। नहीं, ऐसी बात 122 अरब रुपए। लेकिन ऐसी बात नहीं है कि होमवर्क नहीं किया, ये होमवर्क है। लेकिन चूंकि आप देखें ना, एक अगर होमवर्क है तो नजर क्यों नहीं आया कोर्ट में? तो दिया जाएगा ना कोर्ट में। ये अब एक बजट पास होता है यूनानिमस, ठीक है, दिया कहां से जाएगा? जब कोर्ट में मंगवाया तो पता चला कि है ही नहीं। नहीं, अभी ऐसी बात नहीं है, क्योंकि ये देखें हुकूमती उसके अंदर फौरी तौर से एक फर्स्ट टाइम, मेरे ख्याल से तो पाकिस्तान के, मैं भी 5 दफा पार्लियामेंट का मेंबर रहा हूं, ये फर्स्ट टाइम ऐसा आया है कि एक बजट पास होता है, उसको सुप्रीम कोर्ट एक पोर्शन को कह देती कि नहीं इसके ऊपर, ये फर्स्ट टाइम हुआ। अच्छा, अब जब ये चीज आई है और फर्स्ट टाइम आई है तो हमें हुकूमतों को इस सिलसिले में बड़ा एक उन पर एक बहुत बड़ा बोझ होता है और बड़ा उनकी एक सारी चीज़ें रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। एकदम तो हम एक चीज़ सामने नहीं ला सकते कि क्या है और क्या नहीं है। और चूँकि अब रेवेन्यू का मसला है तो इसको हमने, अच्छा अब आप यहाँ पर भी ये देखें, मैं चूँकि ये इसलिए कहना चाहता हूँ कि हर दफ़ा
ہمارے یہاں پر پریزیڈنسی کو سامنے لیا جاتا ہے کہ جی پریزیڈنسی جو ہے، جیسے بھی ہمارے حسن اقبال صاحب نے کہا آدھا تیتا آدھا بٹے، اس کے اندر بھی پریزیڈنٹ صاحب نے باقاعدہ خط لکھا ہے سینٹ کو بھی اور نیشنل اسمبلی کو بھی کہ جی جو چونکہ پہلی تقریب میں انہوں نے اپنے اختیارات 52B اور 7ویں ترمیم دونوں کے لیے انہوں نے کہا کہ اس کو آپ بیٹھ جائیں اور ایک آئینی پیکج لا کے 7ویں ترمیم کو ختم کریں، اور جب ڈیلے ہوئی تو انہوں نے باقاعدہ خط لکھا ہے دونوں سینٹ کے چیئرمین کو بھی اور اسپیکر کو بھی، ریکارڈ پہ موجود ہے، اور اس کے بعد کمیٹی بن گئی۔ اب یہ کمیٹی کا کام ہے کہ وہ کتنے دنوں میں یہ فیصلہ کر لے تاکہ ان کا جو یہ آبجیکشن ہے کہ آدھا تیتا آدھا بٹے، اس کو ختم کیا جائے۔ ہم ایک جمہوری پارٹی ہیں، ہم COD پہ بھی ایک پورا یہ تو ایک ہم ڈائگریس کر رہے ہیں نا ٹاپک سے، مطلب اس وقت تو جو اگلا اب میں وہاں پر آ رہا ہوں، چونکہ اب فائنینشیل میٹرز میں انوالو ہے، اس لیے آج بھی آپ دیکھیں کہ جی کہا جا رہا ہے جو ٹی وی پہ 4-8 لوگ لائے جا رہے ہیں، زرداری صاحب نے کر دیا، زرداری صاحب نے کر دیا۔ زرداری صاحب جو ہے وہ پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے۔ یہ تو اگر یہ آرڈیننس جو آج دوبارہ جاری ہوا اس پرائس کے اوپر، تو وہ ایڈوائز آف دی پرائم منسٹر ہوا ہے، تو پرائم منسٹر جو ہے وہ پارلیمنٹ کا ہیڈ ہے، پرائم منسٹر اس کی کیبنٹ ہے، اس کے ساتھ کولیشن گورنمنٹ کے وہ لوگ بھی ہیں۔ حسن اقبال صاحب بیٹھے ہیں، کچھ دنوں پہلے باقاعدہ نعرے لگ رہے تھے کہ جی گیلانی صاحب قدم بڑھاؤ، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ ویسے ایک تو ایسا یہ تو پوائنٹ ہے ویسے کہ جب پرائم منسٹر کی ایک پارلیمان سر میں اپنی بات پوری کروں، اب یہی بجٹ پاس بھی یونانیمس پاس ہوتا ہے، اسی بجٹ کے خلاف حسن اقبال صاحب مجھے کہہ رہے ہیں کہ نہیں، لیکن میری تلاش بالکل پکی ہے۔ ظفر اقبال جھگڑا صاحب جو ہیں وہ جا کے سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کرتے ہیں کہ جی پرائز بڑھ گئی۔ مطلب یہ چیزیں جیسے میں نے کہا کہ کچھ باتیں شیخ صاحب جو ہیں ہمارے، انہوں نے کچھ باتیں جو مجھے کرنی تھی انہوں نے کر لی، میں اس بات کو زیادہ آگے نہیں بڑھاتا۔ ایسا یہ تو بات ہے نا کہ لیکن میں یہ بات آپ کو بالکل واضح طور پر بتانا چاہتا ہوں کہ حکومت جو ہے، موجودہ حکومت جو ایک الیکٹڈ حکومت ہے، کولیشن پارٹنرز اس میں موجود ہیں، اور ہم ایسا کوئی کام نہیں کرنا چاہتے، نہیں کریں گے جس سے عوام کے اوپر اس طرح کے بوجھ پڑے۔ ٹھیک ہے، پولیٹیکل دعوے کرنے کے لیے یا پولیٹیکل مائلیج گین کرنے کے لیے میں بھی کچھ آگے میں ایک پوائنٹ آپ کا ریز کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں یہ جو چیز ہے نا کہ اسے کہتے ہیں ایک پارلیمانی نظام میں وزیر اعظم نے ایک سمری بھیجی، وزیر اعظم کی طرف سے سمری موو ہوئی اور اس پہ پریزیڈنٹ نے آرڈیننس جو ہے ایشو کیا، اس کے باوجود آپ نے باقاعدہ ایک اسٹیٹمنٹ ایشو کیا آج دن میں، پرنٹ میں آئی آپ کی اسٹیٹمنٹ کہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کیا ہے، حکومت نے عوام کے لوگوں کی بے عزتی کی ہے، اس کی یہ کیا ہے؟ دیکھیے، پہلی بات انہوں نے کہی کہ یہ پہلی بار ہوا ہے کہ سپریم کورٹ میں چیز ہوئی، تو یہ چیز جو ہے اس کے لیے کاغذ واغذ جو بھی تیاری تھی وہ اب کریں گے اور پیش کریں گے۔ میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ یہ تمام تیاری بجٹ بنانے سے پہلے ہونی چاہیے تھی، یا تو پھر اس کا یہ مقصد ہے کہ انہوں نے بجٹ بغیر کسی تیاری اور ہوم ورک کے بنا دیا، اور اب چونکہ عدالت نے وہ چیز مانگی ہے تو یہ اس کو پیش کریں گے۔ تو اس لیے یہ بجٹ سیشنز ہوئے ہیں، ان میں یہ لوگ شامل رہے۔ مقصد نہیں، ڈار صاحب میں سینٹ میں رہا ہوں، سینٹ کی انہوں نے ڈار صاحب نے سینٹ کے فلور کے اوپر ان کے بجٹ کے جیسے کہتے ہیں نا ریزا کر دیا، بقی ادھیڑ دی ان کے بجٹ کے۔ اگر ان کی کوئی کسی قسم کی مسلم لیگ این کی اس میں شمولیت ہوتی تو بجٹ سپیچ کے اندر ڈار صاحب اس بجٹ کے بقیے نہ ادھیڑتے۔ لہٰذا اصل بات یہ ہے کہ ہم اس وقت جو ملک کے حالات ہیں اس کے پیش نظر ایک ذمہ داری کا ایک پازیٹو مظاہرہ کر رہے ہیں، لیکن میں حکومت سے یہ کہوں گا کہ حکومت کو اپنی گورننس کو اور انکمپٹنسی کو ٹھیک کرنا پڑے گا، چونکہ جو عوام کے اندر بے چینی پیدا ہو رہی ہے۔ کوئک کوسچن شیخ صاحب سے پوچھ لوں کیوں وقفے کی طرف؟ شیخ صاحب یہ جو اتنی اسرٹیو سپریم کورٹ، میں ایک جواب دینا چاہتا ہوں، پہلے ذرا جلدی سے دیجیے۔ جلدی سے جواب یہ ہے کہ یہ اس میں کوئی شک کہ نواز شریف نے بہت جرأت مندانہ سپریم کورٹ کے ججز کی بحالی کی تحریک میں حصہ لیا، اور آصف زرداری صاحب نے یہ یکا جو ہے سیاست کا بہت برا کھیلا، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس میں دستانے پہنے ہوئے لوگوں کا، جب لوگ کہتے ہیں جمہوری قوتیں جمہوریت کو دھوکہ نقصان نہ پہنچے، بہت ساری جمہوریت کا نعرہ لگانے والی آصف زرداری کو 7-16 تاریخ کو LBW کرنے والی تھی۔ یہ تو فوج تھی اور معاملات تھے کہ وہ LBW ہونے سے بچ گئے، اور جہاں تک یہ مسئلہ ہے، یہ برا غلط فیصلہ ہے، آصف زرداری کو یہ واپس لینا چاہیے، اور نواز شریف کو اس کے لیے تحریک چلانی چاہیے کہ اگر یہ واپس نہیں لیا گیا تو وہ سڑکوں پہ نکلیں گے۔ نواز شریف صاحب کو اس پہ تحریک چلانی چاہیے۔ یہاں پہ ہم لیتے ہیں ناظرین ایک بریک۔